PGI का एहतजाज जनाब प्रोटेस्ट अगेंस्ट हमारे शाहबाज गिल, हक की आवाज़ को दबाने वाले हमारे जनाब जो नवाज शरीफ इनका की जो हुकूमत है, शाहबाज हुकूमत, उसके खिलाफ एक प्रोटेस्ट हो रहा है. तेरी जान मेरी जान, तेरी शान मेरी शान. ओके, थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. क्या कहते हैं नवाज शरीफ कि ये गैरतमंदों की हुकूमत को क्या कहते हैं? ये बुज़दिलाना हरकतें ये उतर आए हैं. ये जो जुल्म और सितम हो रहा है, अगर शहबाज गिल की इतनी सी गलती है, अगर उसको नवाज शरीफ के साथ काउंट किया जाए, शहबाज शरीफ के साथ काउंट किया जाए, मरियम नवाज के साथ काउंट किया जाए, मौलाना साहब के साथ, तो उनको इस वक्त फांसी होना चाहिए था. शहबाज गिल ने थोड़ी सी गलती की, उसका ये नहीं होता. ये जुल्म और सितम पे उधर, ये इमरान खान के खिलाफ कुछ उगलवाना चाहते हैं, इसमें ये कामयाब नहीं हो गए. इमरान खान के लिए लोग जान देने के लिए तैयार है, तैयार हैं. अमेरिका का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, गद्दार है, गद्दार जो यार है, अमेरिका का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है. क्या कहती हैं आप? इम्पोर्टेड हुकूमत ने फैशिज्म के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं. जिस तरीके से शहबाज गिल को गिरफ्तार किया गया है एक बेगुनाह शख्स को, और उस पर जिस तरह से जिस्मानी और जहनी तशद्दुद किया गया है, पूरी कौम उस पर जो है वो शर्मिंदा है. शहबाज गिल, हम आपके साथ हैं, पूरी कौम आपके साथ है. और ये जो इमरान खान को जेर करने के इम्पोर्टेड हुकूमत ने तो ये हमने शुरू किए हैं, ये नहीं चलेंगे. मैं फिर थोड़ा सा अपने अल्फाज इस्तेमाल करूँगा, मुँह जरा मेरा सख्त है, तो लिहाजा ज़्यादा अल्फाज तो इस्तेमाल नहीं करूँगा. यह है जनाब हश्त नगरी में PTI का एहतजाज, और ये है जनाब शहबाज गिल की फेवर में इमरान खान की कॉल पर कि जनाब उनके साथ जो सलूक किया जा रहा है, उसके खिलाफ एक एहतजाज जो है वो हमारी हश्त नगरी पेशावर में रिकॉर्ड हो रहा है, और इंशाल्लाह देखेंगे कि होता क्या है. चलो जी आगे चलते हैं कि ये जो हमारे आगे चलते हैं और आपको दिखाता हूँ कि हमारे नवाज शरीफ की जो हुकूमत है, शहबाज शरीफ साहब, इनको अल्लाह ताला सीधा रास्ता दिखाए. बात करेंगे इंशाल्लाह. बात लग अलार्म वाला सबक مونږه د وخت کې چې راوتی یو د انساني حقوق شدید خلاف ورزی روان ده، د آئین اور د قانون خلاف ورزی روانه ده په ملک کې عملاً مارشل لا نافذ ده. ہمارے محترم شہباز شریف صاحب جو کپڑے بیچنے والے ہیں ان کو کیا پیغام دیتے ہیں؟ ان کو یہی پیغام ہے، غنڈہ گردی سے اور آپ بدماشی کے ساتھ مزید حکومت نہیں کر سکتے انشاءاللہ تعالی. نہیں کر سکتے. جناب وطن عزیز کے میرے بیٹے میری بیٹیاں، اس دفعہ ایک دفعہ پھر سراپا احتجاج ہے. امپورٹڈ حکومت نامنظور، امپورٹڈ حکومت نامنظور. جناب ان کا حساب دو. راجہ صاحب نے کوئی ایک خون کیا ہو تو وہ جواب دے گا. جنہوں نے خون کی ندیاں بہا دی تو وہ خون کا کیا جواب دیں گے؟ نہیں چلے گی، نہیں چلے گی.
चले गए। गुंडागर्दी की सरकार, गुंडागर्दी की सरकार, जालिमों हिसाब दो, खून का जवाब दो, जालिमों हिसाब दो, जालिमों हिसाब दो, जालिमों हिसाब दो, जालिमों इसका जवाब दो, खून का हिसाब दो। राजा ने खून की नदियां बहा दी। तो जनाब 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 MNA ज़िले हुमा, एक्स MNA इस्लामाबाद से। ये कहते हैं कि जालिमों जवाब दो और आप कहती हैं खून का हिसाब दो। तो राजे ने तो नदियां बना दी, तो वो किसका जवाब? देखिए, जो जुल्म हम देख रहे हैं आप, जिस तरह से एक छोटे से बयान को इतना बड़ा चढ़ा के बयान किया जा रहा है और उनके ऊपर जबर किया जा रहा है शहबाज गिल को। अगर तो आपने इंसाफ देना है तो फिर सबको दे। इससे पहले जिन जिन लोगों ने इदारों के ऊपर बात की, हमारी ऑनरेबल जो जितने भी इदारे, इसमें मौलाना साहब भी शामिल हैं। मौलाना फजलुर रहमान हैं, आपके जो है आसिफ, ख्वाजा आसिफ हैं, मरियम नवाज शरीफ हैं, शहबाज शरीफ हैं। नवाज शरीफ का हर रोज़ का बयानिया नाम ले लेकर जिस तरह वो इदारों के ऊपर बहतान बांधता रहा, उन पे गाली गलौज करता रहा, उनको खुली छुट्टी दी गई, उनको हम पे मुसल्लत किया गया, उनको पूरी के पूरे पाकिस्तान की हुकूमत सौंप दी। ये अवाम अब इंसाफ मांगती है और अवाम का हक है कि आप उनको जवाब दें। अवाम इंसाफ मांगती है और इस कौन सी हुकूमत में कहूँ, ये गैरत से भरी हुई हुकूमत जो है, इनसे अपील है कि अवाम को जनाब इंसाफ दिया जाए। आगे चलता हूँ, आगे चलता हूँ, आगे चलता हूँ, आगे चलता हूँ। जी, बोलो जो बोलना चाहता हूँ। बोलना ये चाहता हूँ कि जुल्म की, कुफर की हुकूमत चल सकती है, जुल्म की नहीं चल सकती। आज इतना जुल्म करो, कल जितना बर्दाश्त कर सकते हो। इतना जुल्म करो कि आप उसको बर्दाश्त कर सके, इतना जुल्म करो कि आप उसको बर्दाश्त कर सके। क्या कहती हैं हमारे ये मोहतरम प्यारे से शहबाज शरीफ साहब? कपड़े तो बेच देते, शायद पता नहीं बेचे नहीं बेचे, क्या कहती हैं आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं जस्ट इतना कहना चाहूँगी कि शहबाज गिल को गद्दारी की नहीं, इन्होंने जो PDM को आईना हमेशा दिखाए, जो हक और सच की बात की है, उनको जो इन्होंने उनकी औकात याद दिलाई है, इनको उनकी सज़ा दी जा रही है। उनको सिर्फ और सिर्फ सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर हम अपने माजी को देखें तो इससे पहले PDM के कितने लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने पाक फौज जो हमारे दिलों में बसी है, पाक फौज जिन पे हमारी जाने कुर्बान, हमारी औलादों की जाने कुर्बान, उनके खिलाफ इन्होंने क्या कुछ नहीं कहा, लेकिन उनको आज तक कोई सजा नहीं दी गई। शहबाज गिल से सिर्फ और सिर्फ सियासी इंतकाम लिया जा रहा है और कुछ भी नहीं है। मुस्लिम जितने भी वो कटे रहे क्यों होना चाहिए। चले जी, आगे चलते हैं। जी, इनकी इन बेशर्मों को शर्म तो आती नहीं, जो दिल में आए कहते जाओ। शर्म तो उनको पहले भी ना थे, तो अभी क्या होगा? सारे पाकिस्तान उसके पीछे लगते हैं कि इनको शर्म तो जानते नहीं कि शर्म क्या चीज़ है। शर्म क्या चीज़ है। मैं मोहतरम मैं कहना चाहता हूँ, इमरान खान जिंदाबाद। इमरान खान तो है ही जिंदाबाद। बिल्कुल, वतन अजीज का लीडर नहीं, पुख्तनख्वा का लीडर नहीं, इस्लामाबाद का लीडर नहीं, पूरी वर्ल्ड का लीडर इमरान खान। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, बात होगी इंशाल्लाह, बात होगी। नवाज शरीफ साहब, मैं तो सिर्फ 27 किलोमीटर का है भाई। वज़ीर आज़म तो सिर्फ 27 किलोमीटर का है जनाब। 27 साल के वज़ीर आज़म साहब, आप कपड़े बेच रहे थे, समझ नहीं आई कि आपने बेचे कि नहीं बेचे। आप तो वैसे भी नंगे हो, कपड़े बेचो ना बेचो तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता।
آگے چلتے ہیں اور کسی اپنے پیارے سے بھائی یا اپنے کسی بیٹے سے میں بات کروں گا اور ان کے ویوز شرم کرو حیا کرو. شرم بے شرموں کو کہتے ہیں کہ شرم کرو حیا کرو. مجھے ہنسی آتی ہے. بے شرموں کو کہتے ہیں کہ ایک منٹ جی میں اپنا کیمرہ ادھر کرتا ہوں. جناب آپ تو بڑے سادے لوگ ہو. بے شرموں کو آپ کہتے ہیں کہ شرم کرو حیا کرو. کس کو کہہ رہے ہیں کہ شرم کرو حیا کرو؟ ان میں تو شرم و حیا ہے ہی نہیں جناب. ہم طاقتور لوگوں کو کہہ رہے ہیں جو سب سے بڑے طاقتور لوگ ہیں, سب سے طاقتور لوگ کو کہہ رہے ہیں کہ شرم کرو حیا کرو. اچھا جی, اچھا جناب میں یہ بات کر رہا تھا. اب ہمارا حشد نگری جہاں پر ایک پروٹیسٹ ہمارے سابقہ وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کے کال پہ پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے, اور اس یہ پروٹیسٹ جو ہے یہ ان کے جو عجیب حرکتیں ہیں تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ حکومت فیل ہو چکی کرتا ہے یا کوئی برا بلا کہنا شروع کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جناب اس کے پاس دلائل ختم ہو گئے, لہٰذا وہ گالیاں دینے پر اتر آتا ہے. تو یہ وہ گورنمنٹ ہے جو مختلف قسم کے عجیب قسم کے قانون کو توڑتے ہوئے حربے استعمال کر رہے ہیں. تو اس سے کھلم کھلا یہ ثابت ہے کہ جناب یہ حکومت فیل ہو چکی ہے, اور مولانا صاحب سمیت جتنی بھی پارٹیاں ہیں, بلو رانی وغیرہ وغیرہ وغیرہ, مولانا مریم وغیرہ, تو یہ تقریباً فیل ہو چکے ہیں. کسی سے ہم بات کریں گے یہ صاحب خطرناک سے لگتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جناب کس کو کہتے ہیں کہ شرم کرو حیا کرو؟ جو ہوتا ہی بے شرم ہے تو اس کو آپ کہتے ہیں کہ شرم کرو حیا کرو. تو بڑے عجیب لوگ, مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے. تو بس ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی. ہم ان کو یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ بے شرم ہو, آپ لوگ اتر جاؤ. ہم بھی کہہ کے تھک گئے, لیکن جو لوگ باز نہیں آ رہے, الٹی سیدھی باتیں کر رہے, الٹے سیدھے اٹکنتے مار رہے ہیں. لیکن یہ جو کچھ مرضی کر لیں, نہ عمران خان کو نہل کر سکتے ہیں, نہ عمران خان کو اتار سکتے ہیں. کیا کہتے ہیں عمران خان, کیا اس کا وہ ہے, آ جائیں گے نہیں آئیں گے, کیا ہو رہا ہے؟ یہ انشاءاللہ ایسا آئے گا, انشاءاللہ 2 تاریخ کے ساتھ آئے گا, ان سب کو خاموش کر دے گا. ان کو خود سمجھ پڑ جائے گی. تھینک یو. نہیں چلے گی. فی الحال تو چل رہی ہے. لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی, وہ تو چل رہی ہے. ہم آج یہاں پہ ساری مائیں بہنیں شہباز گل کی جو تشدد اس کے اوپر ہو رہے ہیں اس کے خلاف ہم سب سڑکوں پہ ہیں. بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے. یہ ظلم کا جو قانون ہے یہ نہیں چلے گا. ہمارے جو شہباز گل کے اوپر جس قسم کا تشدد ہو رہا ہے اس کے خلاف ہم سارے روڈوں پہ نکلیں گے اور یہ ظلم ختم کروا کے چھوڑیں گے انشاءاللہ. اس ظلم کے خلاف آواز اٹھا کر چھوڑیں گے انشاءاللہ. آگے چلتے ہیں. جناب میری اس چھوٹی سی سمجھداری میں ایک سوال ہے, اور وہ سوال میں اپنے لیڈر عمران خان سے پوچھتا ہوں کہ عمران خان صاحب, میں آپ کا ووٹر اور سپورٹر ہوں. آپ نے کہا تھا کہ اداروں کو مضبوط کروں گا, لیکن آپ فیل رہے. آپ نے مضبوط نہیں کیا. آپ نے کہا تھا کہ میں غریب لوگوں کی اور نیچے لیول کے جو لوگ ہیں ان کی آواز اوپر تک پہنچانے کے لیے ہمارا جو انقلاب ہے اس کے نیچے لیول تک لانے کی کوشش کروں گا. آپ فیل ہو گئے, لہٰذا آج اس بغیرت حکومت کے خلاف ہمیں یہ بکواس جو ہے یہ بھگتنا پڑ رہا ہے. کاش اگر آپ اس وقت, میرے خیال میں اگر آپ اس وقت یہ 2-3 چیزیں جو آپ نے وعدہ کیا تھا آپ پوری کر لیتے تو آج ان لوگوں کو اس حکومت میں نااہل لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں
تو ان کو یہ بکواس کرنے کی جناب ان کو طاقت ہی نہ ہوتی. لیکن چونکہ آپ نے وہ نہیں کیا, اب نیکسٹ میری ایک التجا ہے اور میری ایک ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ کے ادھر پشاور میں جو پی ٹی آئی کے جو خواتین و حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, جو آپ کی یہاں کی حکومت ہے, جو کہ ظلم ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں اور ان کی اسمبلی کے سامنے لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں, میری جوان بیٹیاں دھوپ میں یہاں کھڑی ہوتی ہیں, لیکن آپ کی اس اسمبلی سے یہاں پر آنے والا کوئی نہیں ہوتا. بات کریں گے انشاءاللہ, لیکن اس وقت چونکہ ہم دکھی ہیں اور اس وقت ہم غم و غصے کے انداز میں بات کر رہے ہیں, کیونکہ حق کی آواز کو دبانے والا, رسول اللہ کے کلمے پہ چلنے والا یہ ایک حکومت ہے جس کو ہم مسلم لیگ پتہ نہیں کیا چیز ہے, یہ ہمیشہ اس حق کی آواز کو دبانے کے لیے قتل پہ قتل کر جاتے ہیں. لاہور میں انہوں نے لاشوں کے دیوار بنا دیے, لیکن وہ کیس چل رہے ہیں, کچھ بھی نہیں ہو رہا. سمجھ مجھے اس بات کی نہیں آتی کہ جناب آخر یہ جو ہمارا شہباز گل ہے, اس کے گلے پر کون سا پھندا جو ہے وہ فٹ آیا ہے. چلتے ہیں, مختصر بات کریں گے اور پھر انشاءاللہ میں اپنی اس ویڈیو کا اختتام کروں گا. میں دیکھتا ہوں کہ کسی سے بات کروں انشاءاللہ اور ان کے ہم ویوز لیں گے کہ جناب کیا کہتے ہیں, کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونے والا ہے اور کیا ہوگا انشاءاللہ, اور اس حکومت کا کوئی نیا اگر کوئی پلان ہے تو وہ کیا ہے, ہماری سمجھداری میں بھی آئے ان کا پلان کیا ہے. جناب یہاں مجھے ایک پیارا سا بندہ پسند آیا ہے, میں اس پیارا سا بندہ پسند آیا ہے, تو اس پیارے سے خوبصورت سے میرے بیٹے سے میں سوال پوچھوں گا کہ یہ حکومت جو کہ امپورٹڈ ہے, ان کی سمجھدانی میں تو کوئی بات نہیں آ رہی ہے کہ وہ کیا کریں. جس کے پاس جواز ختم ہو جائے اور دلائل ختم ہو جائیں تو وہ بکواس پر اور الٹے سیدھی حرکات پر اتر آتا ہے. کیا کہتے ہیں آپ, کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ جیسے آپ لوگ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں, عمران خان صاحب کی کال پہ جو ظلم اس امپورٹڈ حکومت نے شہباز گل کے خلاف ظلم اور بربریت شروع, اور عمران خان جو ہمارے جو میڈیاس ہیں ان کے خلاف, بالکل پورا پاکستان ایک طرف اور ایک خان صاحب اس عوام کے لیے آج نکلے ہوئے. انشاءاللہ ہم خان صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ کریں گے اور ہر قسم ظلم کے خلاف, بربریت کے خلاف ہم انشاءاللہ منہ توڑ جواب دیں گے. مخالف ڈٹے ہوئے اور منہ توڑ جواب دیں گے. ایک بات میری سوچ میں ہے اور وہ بات تھوڑی دیر بعد میں عرض کروں گا, لیکن یہ ایک مولانا صاحب کھڑے ہیں, ان کی رائے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا کہتے ہیں یہ جو آج کا جو ڈرامہ چل رہا ہے اس امپورٹڈ حکومت کا, کیونکہ ان کے پاس چونکہ دلائل ختم ہو گئے تو اب انہوں نے گالیاں دینا اور لوگوں کو مارنا شروع کر دیا. کیا آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ تو ہمارا یہ تو واضح ہے, یہ پالیسی واضح ہے, یہ صورتحال واضح ہے کہ آج پاکستان میں کوئی قانون نہیں ہے, کوئی اس کو سمجھتا نہیں ہے, انسانیت نہیں ہے. سب سے بڑی بات یہ مہنگائی کو دیکھیں. اس حکومت کو ختم کرنے سے پہلے مہنگائی مکاؤ مہم شروع ہوا تو اس وقت کتنی مہنگائی تھی اور آج کل ایوریج کیا ہے. یہی ہمارا مسئلہ ہے, اور ہمارا مسئلہ یہ پی ٹی آئی نہیں ہے, پیپل پارٹی نہیں ہے, مسلم لیگ نہیں ہے, پی ڈی ایم نہیں ہے. ہمارا مسئلہ صرف مہنگائی اور غریب کی زندگی ہے. ہم تو اس لیے آئے کہ بھائی غریب کی زندگی بنے, غریب کو کچھ سہولت ملے, غریب کے لیے کچھ آسانی پیدا ہو جائے. لوگ خودکشی کرنے پر مجبور ہو, لوگ خودکشی کرنے پر مجبور, اور اداروں کو چونکہ ہمارے بس میں تو کچھ ہے نہیں, گالیاں ہی دے سکتے. جتنے بھی متعلقہ ادارے ہیں تو برا بھلا ہی کریں گے, اور کیا کریں, ہمارے پاس تو دوسرا راستہ ہے نہیں. یہاں میں آگے جا کر جناب ایک بہت ہی خوبصورت سا میرا بھائی میرے ہاتھ چڑھا ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی
खबर हो गया। आप भी बात करेंगे मेरा सवाल आपसे? जी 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 बात करें जी। क्या कहते हैं ये जो ड्रामा चल रहा है, तो इन लोगों के पास मेरे ख्याल में जवाब खत्म हो गया है, लिहाजा इन्होंने वो हथकंडे शुरू कर दिए, जिसके पास जवाब खत्म होता है वो गालियां देता है या फिर मारना शुरू कर देता है। आप क्या कहते हैं? असलियत में ये जो कुछ कर रहे हैं ये ज़्यादती कर रहे हैं और बहुत ज़्यादती कर रहे हैं, जुल्म में ज़्यादती। मसलन इनके पास कोई जवाब नहीं है, इनको अल्लाह पाक शर्मा रहा है, इनको गैरत नहीं है। जो हालत ये इनकी हुई है ना, ये PDM की देख लेना जी, एक जमात तो नहीं है, 13 जमातें इकट्ठी हुई है, एक मर्द मुजाहिद के खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकते अल्लाह की मेहरबानी से। मेहरबानी। जनाब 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 ऐसा है कि ये जो है ना, ये थक गए हैं। ये जो लोग हमेशा जिन्होंने नून लीग को, पीपल पार्टी को और उनको बेनिफिशरी रहे हैं, वो लोग हमेशा जिस निज़ाम से, जिस सिस्टम से, जिन लोगों से, वो थक गए हैं तो अभी तशद्दुद पे आ गए हैं। इनके पास अब रास्ता नहीं मिल रहा, उनको समझ ही नहीं पड़ रही हमने करना क्या है। ये जो भौंकते रहते थे, ये नवाज शरीफ जो इस्टेब्लिशमेंट के आर्मी अपने मुल्क के खिलाफ भौंकता रहता था, ये ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक, अयाज सादिक, मौलाना साहब, ये तमाम ये जितने भी हैं, जिन्होंने नाम ले के सर्विसिंग जर्नल्स का और उनका नाम ले के गालियां बकते रहे हैं। मेरी ये छोटी सी समझदारी जो है हुकूमत के उस इदारों से मैं अपील करता हूँ कि खुदा रहा आपके पास अगर कटेरा है पुख्तू के तम वो दलमारा शांत करना यार खुदा मुतबा करो यो शांत के करना दा खुना चितरे गरीब रा वाले गले परे मरे के तुम रगट पंत मोचे लकमाला बाबाला और कदुशा चिकम दी मौलाना मरियम नवाज के लिए कोई छोटा पंदा हो, बाबा जी के लिए बड़ा पंदा हो। ये कौम हंसेगी, ये तुम्हारी गैरत लोग तुम पे हंसेंगे। यार थोड़ा सा शर्म करो। ये तुम्हारे लोग भी कहेंगे कि यार हमने किसको वोट दिया हुआ है, कसम से ये तुम्हारे लोग कहेंगे कि हमने पुख्तों की मुंह से दाम कम को तक वोट वर्क कम लोग खिला कोट वर्क कर दे। चलो पंजाब वालों जो नवाज शरीफ के कपड़े बेचने के इंतज़ार में थे, इंतज़ार का वो ख़त्म हुआ और मेरे ख्याल में ये उनका एंड है। और जुल्म जब आखिरी हुदूद पर पहुंचता है तो अल्लाह करीम उसको पसपा कर देता है और ख़त्म कर देता है। और एक बात मैं आपको और बताऊं, कुरान की बात बता दूं कि रब्बी करीम फरमाता है कि जब तुम यानी ये शहबाज शरीफ और ये बकवास और वो और ये फलाना ढिमकाना, जिसके पास आज ताकत है, पावर है और फैसला करने की उनके पास हिम्मत है, तो इनके हाथ ये करीब के सामने जाएंगे। मौलाना साहब आपको तो पता है, आप तो खैर सियासत में आपको तो खैर छत्ती इतना पता नहीं होगा क्योंकि आप तो लोटे हैं और लोटों के पास ही बैठते हैं, लेकिन कुरान करीम में अल्लाह करीम फरमाता है कि मैं तुम्हें हाथ पीछे बांध कर पूछूंगा कि मैंने तुम्हें ताकत और पावर दी थी, तुमने क्या किया, तो वहां तुम्हारे मुंह के खुले रह जाएंगे। ठीक हो जाओ, सुधर जाओ, अब भी वक्त है, सिरातुल मुस्तकीम पर आ जाओ, रब्बे करीम की उस इम्तिहानगाह में जाने से डरो और सीधे रास्ते पर आओ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। बाबा जी थक गया है, बकवास करते करते बाबा जी थक गया है और गालियां देते देते भी थक गए। अल्लाह आपको सीधे रास्ते पर लाया, अगर नहीं लाता, सीधा रास्ता किस्मत में नहीं है, तो रब्बे करीम इस पूरी कौम के सामने तुम्हें शर्मिंदा और जलील और ख्वार कर दे। ये थक गए हैं इसलिए तशद्दुद पे आ गए हैं। इनके मैं भी थक गया हूँ इसलिए गालियां देने पे आ गया हूँ। तो आपको गालियों का क्या है, बेगैरत तो बेगैरत ही होते हैं। अस्सलाम वालेकुम।